देखें। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह उसको अता करेगा बेकुल्ली ताफिरिन, हर रत्ती पर जो ज़कात अदा की है, ज़कात के ऊपर जो रत्ती थी, चाहे वो रत्ती है, चाहे वो पैसा है, चाहे वो रुपया है, फरमाया कि हर रत्ती के बदले अल्लाह करीम मदीनतुल फिल जन्ना, उसको जन्नत के अंदर एक शहर अता करेगा। अब जितना माल है उसकी जितनी ज़कात बनती है, उस ज़कात की जितनी रतियां बनती हैं, अल्लाह उतने शहर जन्नत में इसको अता करे। और सिर्फ शहर ही नहीं, मेरे आका ने फरमाया वफी कुल्ले मदीनतिन, ये शहर भी ऐसे कि हर शहर के अंदर सबोन कसरा, अल्लाह 70 महल्लात भी अता करेंगे। एक शहर और उस शहर के अंदर 70 महल्लात एक रत्ती के बदले, और उन 70 महल्लात के अंदर वफी कुल्ली कसरिन सबोन सरीरा, अल्लाह उन 70 महल्लात में से हर महल के अंदर 70 कोठरियां भी अता करेगा एक रत्ती के बदले। ज़कात कितनी अदा की है, उस ज़कात की अदायगी का हिसाब और अंदाजा खुद लगाते जाए। और मैं जिसने एक रत्ती दी है उसका ही अजर है। वाला कुल्ली सरीरन, और हर कोठरी पर सबोन फिराशा, अल्लाह ने 70 तख्त लगा दिए। कितने तख्त? जोर से कितने तख्त? 70 तख्त। और वो तख्त भी कैसे? फरमाया कि गिल्ज़ु कुल्ली शारिन, वो तख्त भी ऐसे गिल्ज़ु कुल्ली फरशिन, कि उनके फरश का मोटापा सबोन ज़िराआ, 70 गज वो मोटा फरश है। वो जो तख्त लगा हुआ है 70 गज मोटा तख्त अल्लाह उसका अता करेंगे। वो कितना बड़ा शहर होगा जिस शहर के अंदर अल्लाह ने, वहां पे जिस शहर के अंदर अल्लाह की जात ने महल्लात भी बनाए, महल्लात के अंदर अल्लाह ने कोठरियां भी बनाई, फिर उनके अंदर अल्लाह ने 70 तख्त बिछा दिए, और हर तख्त की मोटाई अल्लाह ने 70 गज रख दी। ये किसके बदले है? जो ज़कात अदा की, ज़कात में से एक रत्ती का बदला ये है। एक रत्ती समझते हैं ना, एक रत्ती का बदला ये है। अब जितनी ज़कात ज्यादा होगी अल्लाह उतना बदला भी ज्यादा था। जाग कर कहें सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। ये ज़कात मेरे अल्लाह का तोहफा है। ज़कात क्या है? अल्लाह का तोहफा है, मेरे अल्लाह की आज़माइश है। मुहद्दिसीने किराम ने लिखा अल्लाह ज़कात अदा करने का हुक्म भी उन्हें देते हैं जिनको पसंद करते हैं। देखिए, मैं पैसे उसके लूंगा जिसके साथ मेरी मोहब्बत है। आप पैसे उससे लेंगे जिसके साथ आपकी मोहब्बत है। बोलते हुए जिसके साथ आपकी मोहब्बत है। लेकिन आप जिससे नाराज हैं उससे पैसे भी नहीं लेंगे। तो अल्लाह की जात जिससे नाराज है उससे पैसे भी अल्लाह नहीं लेते, उसकी ज़कात भी अल्लाह वसूल नहीं करते। अल्लाह उसी की ज़कात वसूल करते हैं जिससे अल्लाह राज़ी हुआ करते हैं। अल्लाह सबसे राज़ी हो, जाग कर कहे सुभान अल्लाह। मेरे आका ने फरमाया ज़कात से अल्लाह अपने बंदों को आज़माते, मेरे दिए हुए माल में से मेरे कहने पे तौल खर्च करता है। ज़कात अदा करने के 3 ग्रोह बनते हैं। कितने ग्रोह बनते हैं? बात बड़ी काम की है, जरा जाग कर बोले। कितने ग्रोह
جاتا تو آپ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے واقعات سنے ہوں گے. ذوق ہو تو میں ایک مختصر سی بات کر دوں. سبحان اللہ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ میرے آقا علیہ السلام نے زکات نہیں مانگی. میرے آقا نے زکات نہیں مانگی تھی. آپ نے فرمایا ہو میرے صحابہ, سارے صحابہ کو فرمایا نا, آج اسلام کو چندے کی ضرورت ہے. آج اسلام کو چندے کی ضرورت ہے. صحابہ نے جو ہی یہ الفاظ سنے, آہستہ آہستہ صحابہ اٹھنے لگے, اپنے گھروں کو چلے گئے. تھوڑی دیر کے بعد صحابہ کی آمد ہونے لگی. میرے آقا تشریف فرمائے, ایک صحابی آئے, دوسرے آئے, تیسرے آئے, کرتے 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 سارے صحابہ آ پہنچے. مگر ایک صحابی ابھی تک نہیں آئے. یار ذوق سے کہو سبحان اللہ. سارے صحابہ آگے, اور کسی نے اتنا سامان لایا, کسی نے اتنا سامان لایا, اور کسی نے کتنا لایا, کسی نے کتنا لایا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آگے. میرے آقا نے فرمایا اوے عمر بڑے مالدار ہو, عمر تمہارے پاس بہت کچھ ہے, کیا اسلام کے لیے لائے ہو؟ عرض کی اللہ کے محبوب جتنا لایا ہو اتنا گھر میں بھی چھوڑ کے آیا ہو. اشارہ کر دیا کہ آدھا لے کر آیا ہوں, آدھا گھر والوں کے لیے چھوڑ دیا. ایک صحابی ابھی تک نہیں آئے. اور میرے آقا کبھی نیچے دیکھتے ہیں میرا تصور, اور کبھی مسجد نبوی کے دروازے کو دیکھتے ہیں. ابھی تک وہ نہیں آئے. تھوڑی دیر گزری, چادر کندھے پہ ہے اور اس چادر کے کونے میں اتنا سا سامان ہے, اور جو ایسی اس کو دل سے لگائے ہوئے میرے آقا کے قدموں میں حاضر ہو جاتے. جو ہی پیش کیا میرے آقا کے سامنے لا کر رکھ دیا. ڈھیر کرنا تو کہہ نہیں سکتے, اس لیے کہ اتنا ڈھیر سارا مال تو تھا نہیں, تھوڑا سا مال تھا, وہ لے کر آئے. توجہ, میرے آقا نے یہ نہیں پوچھا ابو بکر کیا لائے. حضرت عمر سے پوچھا, باقی صحابہ سے پوچھا کیا لے کر آئے ہو. ابو بکر صدیق کے وقت میرا تصور, رب نے حکم دیا میرے محبوب سوال کا انداز بدل دو. میرے آقا نے انداز بدلا اور فرمایا ابو بکر گھر میں کیا چھوڑ کے آئے ہو. سبحان اللہ. یہ نہیں فرمایا کیا لائے ہو, بلکہ فرمایا گھر میں کیا چھوڑا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سر جھکا لیا, عرض کرنے لگے اللہ کے محبوب مجھ سے پوچھتے تو میں یہی کہوں گا گھر میں صرف اللہ اور اللہ کے رسول کا نام چھوڑ کے آیا. اشارہ کر دیا جو تھا سارا لے کے آ گئے, جو تھا سارا لے کے آ گئے. اوے ابو بکر دیر کیوں کر دی. عرض کی اللہ کے محبوب گھر کی دیوار پر ایک دفعہ سوئی رکھی تھی, تلاش کرتے کرتے وقت لگ گیا ہے. کسی نے کہا ہوگا ابو بکر سوئی بھی کوئی چیز ہے. ابو بکر اپنے تصورات میں جواب دیتے ہیں اے لوگوں میرے نبی نے چندہ مانگا, ابو بکر کے گھر میں سوئی رہ جائے نہیں ہو سکتا. سارا کچھ لا کے حضور کے قدموں میں رکھ دیا. تو پتہ چلا کہ میرے آقا نے جب اعلان فرمایا تو سب کچھ دینے والے کو صدیق کہا جاتا ہے.